बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जोलानी के खिलाफ हलब का मैदान तप गया है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन अमरीका ने अपने इत्तहादियों समेत यमन के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, और वो ये है कि रूस ने शाम को छोड़ने से इनकार कर दिया है, जिसके बाद अमेरिका के और रूस के दरमियान नए फड्डे पड़ गए। इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, जो तुर्की का वज़ीर ख़ारजा है, उसने एक बड़ा इंकशाफ किया है बशार अल असद के हवाले से कि बशार अल असद को किस तरह से निकाला गया, इसकी भी डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि जिस तरह से आजकल इंटरनेट की सिचुएशन चल रही है, उस वजह से बाज़ लोगों के पास प्रॉपर नोटिफिकेशन भी नहीं जा रहे और रीच भी काफ़ी ज़्यादा चैनल की कम है। इसलिए आपसे ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सपोर्ट करने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं। इस वक्त नाज़रीन मशरिक़ वस्ता के अंदर जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा तबाहकुन हो चुकी है। पिछले चंद दिनों से नाज़रीन मुसलसल जो मीडिया है उसके ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर ये खबरें आ रही थी कि रूस जो है वो खित्ते से निकल रहा है। उसने शाम की जो नई क़यादत है उसने उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको आगे बढ़ाने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि फौरी तौर पे आप अपनी बेसिस को खाली कर दें। लेकिन नाज़रीन, आज रूस की जानिब से वाज़ेह तौर पे और दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। उन्होंने कहा कि हम शाम से अपनी बेसिस को खाली नहीं कर रहे। नाज़रीन, आपको याद है कि अगर अमेरिका की जानिब से एक जो गवर्नमेंट है इसकी शाम की, उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए अपने फौजी अड्डे वहां पे कायम रखे जा सकते हैं दहशत गर्दों के कला कमा करने के लिए, तो नाज़रीन रशिया की जानिब से भी इसी तरह का उज़र पेश किया जा सकता है। रूस ने नाज़रीन वाज़ेह तौर पे कह दिया कि वो शाम से अपने फौजी अड्डे खाली नहीं करेगा। और मुसलसल ये खबरें दी जा रही थी जो जोलानी का जो मीडिया ग्रुप है उनकी जानिब से जी कि रूस को हमने इनकार कर दिया और रूस जो है वो अपने अड्डे खाली करके हैवी इक्विपमेंट निकाल रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। लेकिन रूस नाज़रीन वहाँ पे मौजूद है। रूस का वहाँ पे मौजूद होना मतलब कि ईरान का वहाँ पे मौजूद होना। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो शेख नईम कासिम है हिज़्बुल्लाह के सरबराह, उन्होंने कल एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारा शाम के रास्ता, यानी ये वाला जो रास्ता है ये हमारे लिए बंद हो चुका है। हमारा जो इमदाद का रास्ता है, अगर तो हम कोशिश करेंगे कि जो शाम की नई क़यादत है उनके साथ हम बातचीत जारी रखें और यहीं से हमारा सिलसिला जो है वो जारी रहे। लेकिन अगर ना भी हुआ तो हमारे पास अल्टरनेट रास्ते भी मौजूद हैं। तो हमारा जो मुज़ाहमत का सिलसिला है वो नहीं रुकेगा बल्कि पूरी ताकत के साथ जारी रहेगा। और नाज़रीन, यही कुछ जो है वो ईरान की जानिब से भी कहा गया था। अब नाज़रीन, ईरान आपको बताया कि उसने $30 अरब शाम से लेने हैं, जिसका सुप्रीम लीडर ने तकाजा किया जी कि हमें फौरी तौर पे वो $30 अरब का जो कर्ज शाम ने लिया हुआ है वो इस मौजूदा हुकूमत को अदा करना है। तो उसके के सिलसिले में ईरान जो है वो यहाँ पे अपना कदम जमा सकता है और उसके लिए ज़्यादा मेरे ख्याल में इनको तगो-दो भी नहीं करनी पड़ेगी। ये मामलात बहुत ज़्यादा परेशान कुन भी नहीं है, क्योंकि नाज़रीन जो शाम की जानिब से आज इराक के ऊपर अटैक किया गया है तो उसी को इशू बनाकर उसके जो मुल्हिका इलाके हैं वहाँ से इराकी फोर्सेस दाखिल हो सकती हैं। और जिस तरह से शाम है, जिस तरह से तुर्की है या दीगर ममालिक वहाँ पे कब्जा किए जा रहे हैं, तो ईरान भी एक एरिया जो है उसको अपना कैप्चर कर सकता है। तो ये नाज़रीन इस वक्त मामला चल रहे हैं। दूसरी जानिब आपको एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है रूस के हवाले से। यूक्राइनी फौज ने हथियार डालने शुरू कर दिए। नाज़रीन, यूक्राइनी फौज का अब मौक़िफ़ ये है कि ज़ेलेंस्की की करप्शन जो है उसके लिए वो अपनी जान क्यों दें, क्योंकि नाज़रीन 3 साल हो गए हैं और आप अंदाज़ा लगाएं कि 1000 से ज़्यादा दिन हो चुके हों और बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में लोग मारे, 5 लाख लोग नाज़रीन अभी तक मारे जा चुके हैं, जिसमें बड़ी तादाद फौजियों की है। तो उनकी जानिब से कहा गया जी कि अब हम मज़ीद जंग नहीं लड़ेंगे। और नाज़रीन, मैं आपको ये बताऊं कि अमेरिका ने जहां से मामलात क्लियर करने होते हैं, जिस तरह से शाम के अंदर रास्ता साफ हुआ है, तो उनके लिए इतना इशू नहीं होता, खासतौर पे वो ममालिक जहां पे उनका काफ़ी ज़्यादा इंटरफेरेंस होता है। तो अब उन्होंने वहां से भी फौज के अंदर बगावत खड़ी करनी शुरू कर दी है। और मेरे ख्याल में इसको अगर ज़ेलेंस्की ने जो इसकी ट्रंप की जंग बंदी की तजवीज़ है उसको उसने कबूल ना किया तो मुमकिन तौर पर अंदर से ही कोई इस तरह का मामला कर लिया जाए। ये नाज़रीन इस वक्त मामलात चल रहे हैं। इसके बाद नाज़रीन जो बड़ी खबर है वो ये है कि अमेरिका ने
اپنی ہزیمت کا بدلہ لینے کے لیے جو جبوتی کے ساحل کے قریب انہوں نے ان کے 5 بحری جہازوں کو ہٹ کیا تھا، جن میں 3 کارگو اور 2 ان کے ڈسٹرائرز ہیں۔ اب امریکہ نے اپنے اتحادیوں جس میں برطانیہ ہے، اس کے بعد فرانس ہے، سعودی عرب ہے، سعودی عرب سے ناظرین ان کے جہازوں نے حملہ کیا ہے یمن کے اوپر، یمن کی حدیدہ بندرگاہ اور شری کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے، جس میں ناظرین وہاں پہ گراؤنڈ کے اوپر اگر آپ کہیں کوئی چیز تباہ ہوتی ہے تو اس کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا انفراسٹرکچر آلریڈی تباہ ہو چکا ہے یمن کا۔ یمن کے پاس اس وقت ناظرین جتنے بھی وسائل ہیں وہ سارے کے سارے جو بچے ہوئے ہیں، جو ملٹری ایسٹس ہیں، وہ سارے کے سارے انڈر گراؤنڈ اور پہاڑوں کے نیچے ہیں۔ کسی کو نہیں معلوم اس کے بارے میں وہ کہاں پہ ہیں، لیکن امریکہ کی جانب سے بہرحال اپنا جو ایک سپر پاور کا ایک ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے وہ دکھانے کے لیے اٹیک کیا گیا ہے، جس سے یقیناً یمن کو کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن اس کا جوابی حملہ آنے والے چند گھنٹوں کے اندر ممکنہ طور پہ بحیرہ احمر، بحیرہ عرب یا پھر خلیج عدن کے پانیوں میں یا پھر جو بحیرہ روم ہے وہاں پہ ان کو دیکھنے کو مل جائے، کیونکہ یمنی ادھار رکھتے نہیں ہیں، وہ ادھر اٹیک ہوتا ہے تو ادھر اس کا جواب دے دیتے ہیں، اور کچھ نہ ہوا، کوئی بحری جہاز ہتھے نہ چڑھا تو پھر اسرائیل کے اوپر بھی اٹیک کر سکتے ہیں۔ ان کے لیے کسی جگہ پہ کوئی اٹیک کرنا اتنا زیادہ مشکل بھی نہیں ہے اور پرابلم بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے حلب کے علاقے میں، پہلے ادلب کا علاقہ، وہاں پہ مظاہرے شروع ہوئے ہیں جولانی کے خلاف، اور اب ناظرین جو مظاہرے شروع ہوئے ہیں وہ حلب کے اندر شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ ناظرین جو شامی ہیں انہیں اب حالات کا اندازہ ہو گیا ہے۔ پہلے وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ہمارا پروٹیکٹر ہے، یہ آ کے ہمیں پروٹیکٹ کرے گا، لیکن جب دیکھا کہ بڑی تعداد میں لوگوں کو علاقے خالی کرنے کے لیے اسرائیل نے کہہ دیا، اور علاقوں کے علاقے یہاں تک کہ ناظرین دمشق کے اندر وہ داخل ہو گیا، اور جولانی نے کہا ان کے ساتھ جنگ نہیں لڑیں گے، تو اب جو ہے وہ شامیوں کی غیرت جاگی ہے کہ ہم تو بہت بری طرح سے پھنس گئے، ہم نے تو جو آتش بازیاں کی تھی ان کے آنے پہ، جو ہم نے بھنگڑے ڈالے تھے وہ تو کسی کام کے نہیں رہے، کیونکہ یہ چلے ہوئے کارتوس ہے، ان کو کن مقاصد کے لیے چلایا گیا وہ واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کی ماں کے اوپر یہ کہہ رہے جی کہ چاہے پورے شام کے اوپر قبضہ کر لو لیکن میں ٹس سے مس نہیں ہوں گا، مجھے اسرائیل کے ساتھ کوئی جنگ نہیں لڑنی ہے۔ تو یہ ناظرین واضح طور پہ اشارے، واضح طور پہ علامت یہ بتا رہی ہے کہ شامی جو ہیں وہ بڑی تعداد میں ہم نکل چکے۔ حلب کے اندر ناظرین جولانی کے خلاف بڑے پیمانے پہ مظاہرے ہوئے ہیں کہ فوری طور پہ جولانی کو ملک سے نکالا جائے۔ دوسری جانب جولانی نے آج ایک بال جو ہے وہ ایک اڑتی جیسے کہتے ہیں کہ بال، اس نے کہا جی میرا انٹرسٹ تو نہیں ہے اس میں صدر بننے میں، لیکن اگر عوام نے اصرار کیا تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں، یعنی اس نے کہا جی کہ مجھے صدر بنایا جائے۔ تو ناظرین دوسری جانب امریکہ نے بھی ان کے کان لال کیے ہیں اور واضح طور پہ ایک اشارہ دیا، انہوں نے کہا جی کردوں کا، جو کرد ملیشیاز ہیں ان کا شام کے اندر موجود ہونا ہمارے لیے بڑا حوصلہ افزا ہے اور بڑا معنی رکھتا ہے، بڑا ضروری ہے۔ ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ یہ چاہ رہا ہے کہ خطے کے اندر، شام کے خطے کے اندر جو مین حکمرانی اور صدارت اور مین پاور ہے وہ کردوں کے ہاتھ میں رہے، جبکہ ترکی کی کوشش ہے کہ وہ جولانی اینڈ کمپنی کے ہاتھ میں رہے۔ لیکن ناظرین امریکہ ڈیفینیٹلی آپ کو پتا ہے کہ اگر وہ اس کا بھی باس ہے ترکی کا بھی، تو وہ اپنی مرضی چلائے گا۔ دوسری جانب ناظرین ترکی کے جو وزیر خارجہ آج انہوں نے بڑا اہم انکشاف کیا ہے۔ ترکی کے وزیر خارجہ نے کہا کہ ایک فون کال جو ہے بشار الاسد کو ریسیو ہوئی تھی، جس میں اس کے 20 منٹ کے بعد اس نے شام کو چھوڑ دیا تھا۔ وہ آخر فون کال کس کی تھی؟ کس نے اسے بتایا تھا کہ سارے معاملات طے ہو چکے ہیں، بہتر ہے کہ تم اپنی زندگی بچاؤ اور نکل جاؤ یہاں سے؟ تو ناظرین اس کے بارے میں انہوں نے نہیں بتایا، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ بڑی کلوز کال تھی اور کلوز الائی کی کال تھی، جس نے انہیں یہ متنبع کیا تھا اس بارے میں کہ وہ فوری طور پہ ملک کو چھوڑ دیتے۔ ناظرین ممکنہ طور پہ امریکہ کی ساز باز ہو گئی ہو، امریکہ نے اسے کہا ہو کہ تم نکل جاؤ سیف راستے سے، بہتر یہ ہے، کیونکہ اگر معاملات زیادہ خراب ہوئی یا ریزسٹنس ہوئی تو پھر ڈیفینیٹلی امریکہ کے فوجی اڈوں کو بھی خطرہ تھا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتا ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔